अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन प्रोग्राम लाइव लाइन सां करे तव्हांजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बचपन हाज़िर आहे। नाज़रीन तव्हां ख़बर अथव हिन प्रोग्राम में असां तव्हांखे मुख़्तलिफ़ बीमारियुनि जी ॼाण ॾींदा आहियूं। मुख़्तलिफ़ महिमान डॉक्टर असां सां गॾु हूंदा आहिनि। अॼु जेका असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहा ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त हर इंसान खे जॾहिं का तकलीफ़ ईंदी आहे, का परेशानी ईंदी आहे, खोड़ सारियूं परेशानियूं आहिनि, इकोनॉमिकल परेशानी आहे या इम्तिहान में फेल थियो त उहो नशे खे छो तलाश कंदो आहे, हू उन मुश्किलात खे या उन तकलीफ़ जो मुक़ाबिलो छो न कंदो आहे। अक्सर ॾिठो वियो आहे त अॼुकल्ह जा नौजवान ॿिया जॾहिं बि उन्हनि खे का परेशानी थिए थी, का तकलीफ़ थिए थी, का नाकामी थिए थी त हू उन जो हल जेको सो नशे में था ॻोल्हिनि। छो था ॻोल्हिनि? हिकु त इन पहलू ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ॿियो छा असांजे माशरे में या दुनिया में जेके तकलीफ़ आहिनि उहे असांखे ज़हनी मर्ज़नि ॾे वठी थी वञनि, छो थियूं वठी वञनि? जेकॾहिं गुरबत आहे छा उहा बि असांखे ज़हनी मर्ज़नि ॾे वठी थी वञे? का नाकामी आहे छा उहा बि असांखे ज़हनी मर्ज़नि ॾे वठी थी वञे? त कोशिशि कंदासीं त इन शइ ते तव्हांखे ॼाण ॾियूं त असां जेकॾहिं कंहिं तकलीफ़ में आहियूं, कंहिं परेशानी में आहियूं, कंहिं नाकामी में आहियूं त उन जो हल जेको आहे उहो नशे में छो था तलाश करियूं? कंहिं तकलीफ़ खे असां या कंहिं बि नाकामीअ खे जेको आहे सो असां बीमारी सम्झी ऐं साइकेट्रिस्ट जूं जेके मुख़्तलिफ़ बीमारियूं उन तरफ़ छो था वञूं? इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं थोरो घणो तव्हांखे स्पीच थेरेपी बाबति बि ॼाण ॾींदासीं। इन सिलसिले में मूंसां जेको महिमान आहे उहा आहे डॉक्टर फरज़ाना जमील, जेके पाण मेंटल हेल्थ स्पेशलिस्ट बि आहिनि, स्पीच थेरेपिस्ट बि आहिनि। त डॉक्टर साहिब खां पुछंदासीं त असां जॾहिं बि नाकाम थियूं था त असां पंहिंजे मसइले जो हल जेको आहे उहो ग़ैर ज़रूरी शयुनि में या नशे में छो था ॻोल्हियूं? अचो त पंहिंजे महिमान सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कयूं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर फरज़ाना, आप इधर हमारे पास। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा एक मेंटल हेल्थ पे आपका काम है, साइकिट्री बहुत सारी चीज़ें हैं, डिप्रेशन है, ये है, साइकोसिस बहुत, मगर जब हम नाकाम होते हैं, बच्चे भी नाकाम होते हैं इम्तिहान में भी, या कोई हमें तकलीफ आती है, इम्तिहान में फेल हो गए, नौकरी नहीं मिले, कमल परेशान है, गुर्बत है, वालिदैन के अंदर घरों में मसाइल है, तो हम उस मसले का हल जो है वो हिम्मत से उसको मुकाबला नहीं करते हैं, मगर उन मसाइल का हल हम नशे में तलाश करते हैं। ये क्या बीमारी है? तो बीमारी नहीं है। एक जो होता है, एक जो है अगर कोई नशा कर रहा है, अगर जैसे मेरे पास अगर कोई मरीज़ आता है बाइपोलर, मतलब शक व शुबात उसके मतलब दूसरे मसाइल के साथ आ रहा है, कानों में आवाज़ें आ रही हैं, यानी कोई साइकेट्रिक सिम्टम्स के साथ वो आ रहा है, तो हम ये देख रहे हैं कि वो फिर हम जब इसकी पूरी हिस्ट्री लेते हैं तो उसमें से कहीं ना कहीं एक वजह ये भी होती है कि वो जो है वो किसी न किसी नशे में इन्वॉल्व होता है। ठीक है, नहीं, मेरा सवाल ये है कि नाकामी को हम नशे में क्यों तलाश करते हैं? हम उसका मुकाबला क्यों नहीं करते हैं? हाँ, अगर मैं इम्तिहान में फेल हो गया तो दोबारा इम्तिहान दूं, पास हो जाऊंगा। नौकरी नहीं मिल रही है, कुछ न मसला, उस मसले का हल करूं, मगर नशा करके बैठ तो नहीं जाऊँ ना। देखिए इसमें तो खैर बहुत सारे अवामिल हैं जो कि एक इंसान को खड़ा करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इसमें मैं ये नहीं कह सकती कि हर किसी की जो है वो उस वक्त उसकी सूरत हाल कैसी है, उसका अपना फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, उसका ब्रॉटअप कैसा है। अगर आज मैं इम्तिहान में फ़ेल हो गई हूँ तो कोई बात नहीं, मैं पास भी हो जाऊँगी ना, ठीक है, आगे कर भी जाऊँगी। मगर बात यह है कि अगर मुझसे पहले जब तक मैं चल रही थी, सही चल रही थी, मगर कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है कि उस बच्चे को वो सपोर्ट नहीं मिली जो सपोर्ट उसे मिलनी चाहिए। आपके कहते हैं कि जो कोप अप नहीं कर रहा उसी को मसले आ रहे हैं ना। अगर मैं फेलियर की तरफ जा रही हूँ तो जाहिर सी बात है मैं फेलियर की तरफ जाऊँगी, मैं हिम्मत करूँगी तो मैं आगे बढ़ूँगी। तो हिम्मत करने के लिए भी समटाइम्स हमें कोई ऐसा जो है वो घर का माहौल अच्छा होना चाहिए, घर का माहौल स्कूल का माहौल अच्छा होना चाहिए, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का, टीचर्स का बहुत बड़ा रोल है, माहौल का बहुत बड़ा माहौल है, माशरे का बहुत बड़ा रोल है। इस तरह के अवेयरनेस प्रोग्राम्स होने चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि हर स्कूल में ऐसे जो है वो टीचर्स, देखिए काउंसलर्स के पास या एक अच्छा स्कूल जो होता है वहाँ पर माहौल जो है वो वहाँ पे फिजिकल एनवायरनमेंट भी होने चाहिए, यानी कि रूट कॉज पे काम करना ज़रूरी है। तो अगर रूट कॉज पे काम नहीं होगा तो जाहिर सी बात है बच्चा फेलियर फिर आगे मुस्तकिल उसमें क्या जाएगा, परेशानी, उससे ज़्यादा परेशानियाँ, छोटी परेशानी फिर बड़ी परेशानी, तो मुकाबला नहीं करेगा तो फिर किस में जाएगा? किसी ना किसी सुकून के लिए, जिसको हम कहते हैं आर्जी सुकून की तलाश में किसी नशे की तरफ, किसी न किसी नशे की तरफ जाएगा। नशा सिर्फ ये तो नहीं है, बहुत सारे नशे होते हैं। आजकल तो मोबाइल है, वो उसमें मतलब कहीं ना कहीं अपनी दुनिया में वो अपना एक एस्केप ढूंढ लेगा। ठीक है, कोई तलाश करेगा, कोई ना कोई जगह ऐसी तलाश कर लेगा, कोई नशा कर लिया, फिर वो उन दोस्तों की सोबत है। सबसे पहले तो आप ये भी देखना है, आपने फेलियर की बात करी तो सिर्फ फेलियर तो नहीं है ना, आजकल तो बहुत सारे लोग जो एडवेंचर के तौर पे काम कर रहे हैं कि हाँ, चलो देखते हैं, ट्राई करते हैं। हाँ। फिर देखते हैं माहौल, ये मतलब पूरे माहौल में आजकल स्कूल में, कॉलेज में कितने जो बच्चे मेडिकल स्टूडेंट्स हैं वो अपने आप को, और ऐसे नशे की बहुत सारी किस्में हैं जो कि खुद को भाई मुझे जगाना है, मुझे इम्तिहान देना है, मुझे आगे पढ़ना है। तो
الٹیمیٹلی وہ جب آگے پریکٹیکل لائف میں جائیں گے تو کیا اس طرح کی چیزوں کا سہارا لیں گے کہ وہ جو ریئل جو اسٹریس ہے وہ برداشت کر پائیں گے؟ تو یہ بھی تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو مل کے ایک بڑی پرابلمس کو کریٹ کر رہی ہیں. نہیں اگر دیکھیں والدین توجہ دیں, بچے کو دیکھیں, اس کو سمجھائیں تو بھائی ٹھیک ہے آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ نشے کی طرف نہ جائیں بلکہ ہمت کر کے آگے جائیں. ایسے ہوتا ہے جب تک ہوتا ہے آنکھیں کھلتی ہیں بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. دیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مریض آیا نہیں لایا جاتا ہے, صحیح ہے, مطلب بچہ نشے کا عادی ہو جاتا ہے, یا گھر میں بڑا بھی نشہ کر سکتا ہے, بڑا بھی کر سکتا ہے. مگر اگر آپ ہم بات کرتے ہیں کہ ایک بچہ نشہ کر رہا ہے تو پہلی دفعہ جب اس نے کیا تھا, صحیح ہے, ایڈونچر کے طور پہ طے کیا تھا, کہیں بھی کیا تھا, دوستی میں کیا, شوق میں کیا, ابھی میں آپ کیسے کو بھی پھر کیا. وہی بات کروں گی کہ نمبر 1 پیرنٹس کے انڈرسٹینڈنگ, گھر کا ماحول اچھا ہونا چاہیے. دوسرا آج کل جو مہنگائی ہے, فائنینشیل برڈن ہے, اس میں پیرنٹس دونوں جاب کر رہے ہیں. آپ اپنے بچوں کو جن ہاتھوں میں دے کے جا رہے ہیں, سب سے پہلے امپورٹنٹ وہ چیزیں. تو یہ ایک بہت بڑا ایک ہمارے پاس یہ ساری چیزیں بھی ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے, اگر بچہ پڑھائی میں پیچھے آ رہا ہے یا کوئی ایسی چیز آ رہی ہے تو بچے کو چیک اینڈ بیلنس, جس وقت اس کی پرسنالٹی بننے کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت اگر ہم چیزوں کو دیکھ لیں, اپنے کانفلکٹس میں دیکھیں, جب ہم ماں باپ بن جاتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب, تو پھر بات ذرا الگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ابھی تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کر رہے ہیں, مگر جب ہم ماں باپ بن جاتے ہیں تو جب ہم ماں باپ, ہم کیا کہتے ہیں کہ پریونشن بہتر ہے نا. کیوں بہتر ہے؟ کیور, سب چیزیں کیوں ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں بہتر کیوں ہیں کہ اگر ہم سب سے پہلے تو اپنی پیرنٹنگ صحیح کریں. اللہ نے اگر آپ کو ماں باپ کے درجے پہ فائز کر دیا ہے تو ہم ایسا نہیں کوئی غلطیاں نہیں کرتے ہیں, ذمہ داری ہونی کم غلطیاں کر کے سیکھ جاتا ہے, کوئی بڑا نقصان کر کے سیکھتا ہے, کوئی چھوٹے نقصان سے سیکھ جاتا ہے, کوئی آبزرویشن. چلو ہم تو آئے تو بچے نوجوان بھی کرتے ہیں, مگر میں نے دیکھا کہ بڑی عمر کے لوگ گھروں میں وہ بھی نشے کرتے ہیں. کیا یہ بھی ایک مینٹل ڈیزیز ہے, کوئی ڈپریشن؟ دیکھیے ابھی میں نے کبھی کیمپ کیا تھا کچھ عرصے پہلے, اور اس میں جو ہے وہ کافی لوگوں نے مجھ سے, میرے خیال سے اگر میں نے 50 لیے تھے تو اس میں سے میرے خیال سے جو ہے وہ 20 تو مجھے اس میں تھا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایڈکشن بھی ساتھ تھی. ساتھ اس لیے تھی کوئی نہ کوئی پرابلم تھی ان کے ساتھ, مہنگائی, مطلب اکنامکل پرابلم, اکنامکل فائنینشیل برڈن ایک روٹ کاز مجھے نظر آیا. اچھا, کیا جب ہم ڈپریشن کی بات بڑوں کی لحاظ جو آپ بات کر رہے ہیں, کیا جب ہم کسی ناکامی کی وجہ سے کیا ڈپریشن ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. ڈپریشن کے بعد اوبویس ہے اگر وہ ٹریٹ نہیں کیا جائے گا, چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. آپ کو دیکھیے ڈپریشن ہو گیا, ڈپریشن تو ایک الگ بیماری ہے نا, چلو ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں ڈپریشن ہو گیا, یہ اس کی دوائیں لے لی, چیزیں لے لی, اگر آپ کو اسی میں کوئی نشہ آور چیز چلی گئی آپ کی باڈی میں تو نہیں, ایسے نہیں ہے. ڈپریشن ہو گیا, ظاہر ہے میں کسی پرابلم میں ڈپریشن میں چلا گیا اور آگے بڑھتا گیا اور آگے بڑھتا, تو سائیکوسس اور ساری پرابلم چلا جاؤں گا. سائیکوسس یوزولی, میں نے آپ کو ابھی کچھ دیر پہلے یہی بات کہی تھی کہ ہمارے پاس کوئی بھی جو ہے وہ کسی بیماری کے ساتھ آ رہے ہیں, مطلب نفسیاتی پرابلم کے ساتھ, سمپٹمز کے ساتھ آ رہے ہیں نا, مگر ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی چیزیں اس کو کہیں نہ کہیں تو ریڈ فلیگس آئے ہوں گے نا, کچھ نہ کچھ تو اس کی چیزیں آئی ہوں گی, ڈسٹرب ہوئی ہوگی کہیں نہ کہیں, تو وہ اپنی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پرابلم میں تو آیا ہوگا, چاہے وہ سوشل پرابلم ہو, فزیکل ایشوز ہوں, سیکچوئل ایشوز ہوں, مینٹل ہیلتھ ایشوز ہوں, مطلب ملٹیپل پرابلمس کی تو ایک لسٹ ہے پوری. کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مسئلے میں تو وہ گھرا ہوگا. اگر وہ مسئلہ اسی وقت اس کا سالو ہو چکا ہوتا تو وہ یہاں تک نہیں آتا, یعنی کہ اس کا مسئلہ رجسٹر ریکگنائز ہی نہیں ہوا, رجسٹر ہی نہیں ہوا, تو تبھی تو وہ کہیں نہ کہیں گیا ہے. اگر وہ کر بھی گیا تو اچھا حل کیا ہے, سم ٹائم آپ کو حل سمجھ بھی آ جاتا ہے, اچھا میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا, اچھا میں ادھر جاؤں گا, پھر جب تک وہ اس کے ہو سکتا ہے کہ اس کی جو ہے وہ اس کو اس وقت ایسے لوگ, اس کا لک کہ اس کو ایسے لوگ مل جاتے ہیں, یا اس کی ٹینڈنسی ایسی مطلب ہو جاتی ہے کہ یار چلو شارٹ کٹ, میں ابھی وقتی طور پہ چلو سب کہتے ہیں چلو اس میں سکون کی راہ تلاش کروں, سم ٹائم ایسا بھی ہو جاتا ہے. تو نہیں دیکھو, اب جو لوگ آپ کے پاس موسٹلی آتے ہیں مینٹل ہیلتھ والے مختلف, تو کون سی شکایتیں لے کے آتے ہیں؟ ایک تو میں نے آپ کو کیا کہا کہ بھئی یہ نشہ کر رہا ہے نا, ٹھیک ہے, ایک بچہ ہے, سم ٹائم اسٹوڈنٹس مریض خود تو نہیں آتا ہے, مریض خود تو نہیں آتا ہے, سم ٹائم کسی نہ کسی ایسے بالکل آیا جاتا ہے. ہاں, کچھ ایڈکشن کے مریض خود بھی آتے ہیں, انسائٹس تو ہوتی ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں کیا ہے, ہم نشے کے ساتھ جو مطلب پرابلم کے ساتھ آ رہے ہیں. اور ایک جو ہے ظاہر سی بات ہے وہ چھوڑنا چاہتا ہے, اس میں وہ کوئی شک نہیں کہ وہ چھوڑنا چاہتا ہے, صرف ایڈکشن کے ساتھ اگر تھوڑی بہت مطلب پرابلم آتی ہے. مگر کوئی سائیکیٹرک النیس کے ساتھ آتا ہے تو پہلے تو اس کا انسائٹ ہوتا ہے, جب اس کو یہ ہوتا ہے کہ دیکھیے دونوں چیزیں چلتی ہیں, فارماکالوجیکل اور نان فارماکالوجیکل. پورا ریہیب ہوتا ہے. ریہیب کا مطلب ہے کہ دیکھیے ہمارے پاس کتنے ادارے ایسے ہیں,
नहीं इधर तो मरीज आया वो क्या तकलीफ है, अभी मैं नशा छोड़ना चाहता हूँ हाँ, नशा छोड़ना चाहता हूँ, मैं खुद छोड़ना चाहता कोई लेके आया तो वो क्या शिकायत क्या होती है? Majority तो डिप्रेशन बहुत में सारे होते हैं, परेशान होते हैं, साइकोसिस होते हैं, क्या शिकायत लेके आते हैं? मल्टीपल प्रॉब्लम्स के साथ आ रहे होते हैं, मल्टीपल इश्यूज के साथ, सिम्टम्स के साथ, और मतलब वो उनकी क्लिनिकल पिक्चर डिफरेंट होती है ज़्यादातर, और ज़्यादातर जो होते हैं वो साइकोसिस के साथ आ रहे होते हैं। साइकोसिस मतलब अच्छा, मुझे पता ये जो लोग नशा करते हैं, सिगरेट पीते हैं या दूसरे नशे, वो साइकोसिस की तरफ क्यों जाते हैं? क्या वो ज्यादा हमारे जो न्यूरॉन को इफेक्ट करता है? एक आदमी पूरी जिंदगी शराब पी रहा है, अब जैसे हम कहते हैं ना, मेरा चाचा तो जिंदगी भर शराब पी रहा था, मुझसे तो कुछ भी नहीं हुआ, मैंने तो एक दफ़ा शराब पी तो मेरे लिए वो मुझे ये मसला हो गया। जब वो उसकी तबीयत सही होती है, बेहतर होती है, तो देखिए हमें ये नहीं पता होता कि किसके, मैं बार बार यही कहूँगी, किसके केमिकल्स कब डिस्टर्ब हो जाए, कब कहाँ पे उसकी इम्बैलेंसिंग हो जाए। किसी की जल्दी आ गई तो आपको पता चल गया, मगर ये जो है तो प्रॉब्लम तो है ना, अभी नहीं करेंगे बाद में करेंगे। कहने को तो आजकल इन्होंने जैसे अब वेप है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हर 2-2 सेंटीमीटर्स पे, अब पहले कभी वेप्स की दुकानें नज़र आती थी। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो है वो, मेरा अगर प्रोग्राम कहीं जा रहा होगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं ये तो नशा ही नहीं है, तो बात ही गलत है। मगर कहीं ना कहीं और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अगर हम एक छोटी चीज़, देखिए पहले हम जाते हैं छोटी चीज़ों की तरफ, फिर आगे जाते हैं ना, हाँ, छोटी शुरुआत बढ़ेंगे, फिर ऐसे जाएंगे, बीमारी बढ़ती जाएगी, वीट, कैनोबाइट्स, व्हाटएवर, फिर आइस है, तो ये सारे तो फॉर्म्स है ना नशे की। अब वो तो हम बाद में देख रहे हैं कि हाँ जी है वो जो उसको जो है वो डिटॉक्सिफाई करना है, ये सारी चीज़ें करना है। मगर सबसे पहले हम जो बात कर रहे हैं कि ये जो चीज़ें, अब मैंने क्या कहा, ये दुकानें भी तो हैं, ये सारी, ये में सबके अपने अपने आपका काम है, मगर बात ये है कि नेवर नो, ये चीज़ें कि अगर लाइसेंस है, सब चीज़ें हैं, आप कोई भी फ्लेवर दे रहे हैं, कोई भी चीज़ दे रहे हैं, कोई भी चीज़ें अगर आप मार्केट में प्रोडक्ट कर रहे हैं, तो उसमें हमारी गवर्नमेंट का भी काम है कि कहीं पे भी इस तरह की कोई ऐसी नशावर चीज़ वहाँ से नहीं मिली। अभी तो बड़ी सख्ती की भी है, रोका हुआ है गवर्नमेंट, मगर ये जब पता चलता है। मगर ये कि अगर किसी को देखो, अब 2 चीज़ें, कोई मरीज है वो डिप्रेशन में है, हमें पता नहीं है कि वो डिप्रेशन में है मगर नशा कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो क्या उनका जो डिप्रेशन में वाला मरीज़ आपके पास आ गया या साइकोसिस वाला था, क्या पहले उस बीमारी का इलाज करेंगे या पहले उसका जो एडिक्शन को ख़त्म करेंगे? देखिए जब ये दवाई जाएंगी ना, जब ये दवाई जाती है, जैसे साइकोसिस के साथ आ रहा है, हाँ। जाहिर सी बात है उसको तो दवा चाहिए है, क्या पता है वो तो, हाँ। अब वो उसको जब मेडिसिन जाती है, फिर उसके साथ उसकी काउंसलिंग होती है, उसके साथ मतलब एक पूरा एक ट्रीटमेंट होता है, उसका मल्टी डिसिप्लिनरी रिहेबिलिटेशन होती है, उसकी जब वो पूरे सारे काम हो रहे होते हैं, उसके साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता वो क्या होता है कि मेडिसिन उसको एक हद तक सपोर्ट करती है, फिर वो क्या करता है, वो मेडिसिन लेता है, फिर वो उसकी डिसीजन मेकिंग बेहतर होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बेहतर होती हैं, तो फिर वो क्या होता है, प्लस चेक एंड बैलेंस। देखिए सोसाइटी में जाता है, उसको क्रेविंग, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टाइम होता है कि उसके रिलैप्स को, जबकि अगर हर कोई शॉर्ट टाइम पे अगर जिसकी अफोर्डेबिलिटी है, कौन कब तक रह सकता है, मगर यूजुअली जो है वो एडिक्शन में आपको पता है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम चैलेंज यही होता है कि वो रिलैप्स के चांसेस तो ज़्यादा होते हैं। तो उस वक्त उसका केयर गिवर, उसके पास इन्वायरमेंट, चेक एंड बैलेंस, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अगर वो किसी ऐसे इदारे से होके चला गया है, जब बताए अफोर्डेबिलिटी का भी इशू है, बहुत कुछ है, ऐसी बात है, घर वालों पे एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, तो इसके महंगा इलाज भी है, और उसके साथ साथ जो है वो ओवरऑल पूरे माशरे की जिम्मेदारी है। अगर मेरे महल्ले में, पास पड़ोस में भी अगर कोई है, उसको पता है कि भाई इसके घर वाले उसको यहाँ तक सपोर्ट कर सकते हैं, तो उसमें जो है वो आगे हमारी कम्युनिटी का भी एक बहुत बड़ा रोल है कि उसको किसी ना किसी तरह से उसको कहीं ना कहीं सपोर्ट करें। आजकल वक्त यही है कि नफ्सा नफ्सी का आलम है, कोई किसी के मामले में बोलता नहीं है। आप देखें ना, गुस्सा, चीज़ें इतनी ज़्यादा आ रही हैं, और हमारे माशरे में दूसरों के बिगड़ाव को बहुत सारे लोग हैं जिसका जो है वो, अब हमारा माशरा जो है वो डिस्टर्ब होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा आप मेंटल हेल्थ पे काम करते हैं, क्या गुस्से की बात की आपने, सब्र नहीं है, गुस्सा नहीं है, हर चीज़ जल्दी चाहिए हमें, मतलब हम दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते हैं, ये सारी जो हमारे बिहेवियर्स हैं, क्या ये सब बीमारी में शामिल है? देखिए कुछ रवैये हैं ना, कुछ रवैये ऐसे हैं, बिल्कुल ऐसे रवैये, कुछ रवैये तो एक्सेप्टेबल है। देखिए रवैये तो हैं अच्छे और बुरे दोनों होते हैं। कुछ रवैये ऐसे होते हैं कि जो कि कहीं ना कहीं आपको कुछ चीज़ें समझ आने लगती हैं, ठीक है, तो उसको हम अगर उसी वक्त शुरू में उसके रवैये बेहतर कर दें तो उसको ओवर थिंकिंग से बचाते हैं, सही है। प्लस ये कि अगर कोई तशख़ीस हो गई है या किसी को लग रहा है, फील हो रहा है, तो हम बड़े प्यार मोहब्बत से किसी ऐसे तरीके से उसको डॉक्टर के पास लेके जाएं।
डॉक्टर उसको समझता है, करता है, क्योंकि जाहिर सी बात है एक टैबू होता है, हम डॉक्टर के पास जाएंगे, हम साइकियाट्रिस्ट के पास जाएंगे, हम क्या पागल है? तो ये तो सवाल है, एक तो बड़ा मसला है। हम क्यों जाएं? और दूसरी एक और एक मिथ भी है यार, ये जो साइकियाट्रिक दवाएं जो होती है ना जी, सुलाती हैं, और क्या हम जिंदगी भर खाते रहेंगे? क्योंकि जब मरीज इलाज करा के जाता भी है, सेटल हो भी जाता है, वो क्या होता है, दवा छोड़ देता है। जब वो दवाएं छोड़ देता है, जिस हद तक जो कि एज पर डॉक्टर, एज पर पूरा अपनी वो सारी चीज़ें जब छोड़ देगा, तो जाहिर सी बात है वो दोबारा रिलैक्स पे जाएगा, दोबारा हो सकता फिर उसके पास अगर ज़रा सा भी जो है वो कहीं पे भी हमारे पास जो है वो सपोर्टिव उसकी जो है कमी आ गई, चेक एंड बैलेंस या वॉट एवर, कोई भी ऐसी चीज़ आती है जहाँ पे भी उसको वो सपोर्ट नहीं मिलता है, वो दोबारा जाता है, वो समझ रहा है चीज़ गलत है। मुझे समझ में नहीं आया अभी, Addiction की जबरदस्त insight आपने, होती हाँ है। इनसाइट एडिक्शन में आपने जबरदस्त मगर बात की। साइकोसिस की इनसाइट नहीं नहीं, मैं वो जबरदस्त बात की, मगर ये जो आपने बोला दोबारा एडिक्शन की तरफ जाना या दोबारा बीमारी का हो जाना, ट्रिगर हो जाना, तो क्या जो दवाई खा रहा है वो क्या ज़िंदगी भर दवाई खाएगा? इस पे ज़रूर बात करेंगे, या क्या उसके घर वाले ज़िंदगी भर उसके ऊपर नज़र रखेंगे, इस पर भी बात करेंगे। तो वक्त हुआ छोटे वक्त पे नाज़रीन बठूंदा करो नडो वक्फो। वेलकम बैक नाज़रीन, अच्छा पंहिंजी ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर डॉक्टर फरज़ान आसान सां गॾु उन सां शुरू कयूं। अच्छा डॉक्टर साहब, कोई मरीज चाहता है कि भाई मैं नशा छोड़ना चाहता हूँ, क्या छोड़ सकता है? मरीज चाहता है, वो छोड़ना चाहता है, समटाइम क्या होता है कि वो छोड़ क्या देता है। दवाई के जरिए वो खत्म हो जाएगा? अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी हैं, बहुत सी जगहों पे होता है, उनका ये होता है कि हाँ मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, अगर हम पूरा उनका रिहैब का पूरा एक सेंटर है, वहाँ पे हम काम करते हैं, तो और जो है वो हमें मतलब हम मेडिसिन के बगैर, ठीक है, उसके लिए एक जाहिर सी बात है टफ क्राइटेरिया है, उसका एक इलाज है, उसका पूरा एक प्रोसेस है, मगर मेडिसिन के साथ चीज़ें ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी होती हैं। और आपकी ज़रूरत है कि सोशो इकोनॉमिकल स्टेटस का भी बहुत बड़ा एक जो है वो एक इश्यूज़ तो हैं, ये वाली चीज़ें भी आती हैं। तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि मेडिसिन्स मैंने और फार्माकोलॉजिकल और नॉन फार्माकोलॉजिकल, इससे जो है आपकी रिकवरी बहुत जल्दी होती है, फास्ट हो जाती है चीज़ें। अच्छा, अक्सर जो लोग नशा करते हैं वो बोलते हैं हम छोड़ ही नहीं सकते हैं, भाई तो बड़ा मुश्किल है, हम एक दो दिन छोड़ते हैं, दूसरे दिन फिर तबीयत खराब हो जाती है। तो जब दवाइयाँ आप देते हैं तो क्या हमेशा के लिए उसका नशे का वो छोड़ देगा, ख़त्म कर देगा, या दोबारा उसको ट्रिगर होगा? देखिए, जो नशे के साथ इंड्यूस इश्यूज़ आते हैं ना, यानी कि जो सब्सटेंस इंड्यूस इश्यूज़ हैं, जैसे साइकेट्रिक इश्यूज़ हैं, इस तरह के जो इश्यूज़ होते हैं, तो उसमें जाहिर सी बात है कि थोड़ा आपको मेडिसिन लेनी होती हैं, ठीक है, दवाई लेनी होती हैं, कम हो जाती हैं, उनको मतलब कहा जाता है कि आप साल भर दवाई लें, मतलब हर किसी के अपने अपने सिम्टम्स के लिहाज से ओवरऑल उनको दवा एक ख़ास जो इंड्यूस के साथ हो रहे होते हैं। अब जैसे को एक बीमारी अल्लाह की तरफ से आ रही है, तो उसके जो साइकोसिस आ रहे हैं, जाहिर सी बात है उसमें कुछ दवाएं ऐसी हैं, कुछ किसी को जो है वो अगर वो अपनी प्रॉपर दवाएं ले तो जो है वो एक कम जो एक आध मेडिसिन पे सेटिंग हो जाती है उसकी, एंटीसाइकोटिक पे, इस तरह की चीज़ों के साथ एक कॉम्बिनेशन के साथ। मगर मेरे अपने एक्सपीरियंस से जो मैंने जितने पेशेंट्स जो लोग आपने ट्रीट किए, मैं थोड़ा मरीज को आपने ट्रीट किया, ठीक हो गया, 6 महीने 8 महीने हो गए, साल हो गया, क्या दोबारा ट्रिगर हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, अगर उसका समटाइम्स अगर वो अपनी प्रॉपर थेरेपी नहीं ले रहा है। देखिए ज़ाहिर बात है विल पावर स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज हैं जो हम उसको जो उस वक्त दे रहे थे, अब उसी को तो हमें हैबिट ट्रेनिंग बनाना है। अगर वो चीज़ें उसको कोई फेलियर में जाता है, तो अगर वो डॉक्टर के पास नहीं आता है या अपने आप को अगर उसके पास इंसाइट है, जितने जल्दी वो अपनी हेल्प ले ले कहीं से। समटाइम ऐसा होता है ना कि हमने कहा कि सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि हम आपको खुद को रेगुलेट करने के लिए अपने प्रॉब्लम्स को रिकग्नाइज करें, रिकग्नाइज अवर प्रॉब्लम्स एंड देन लेबल देम। जब वो लेबल करेगा, ये आर हैं, ठीक है, तो आर का खेल है, यानी कि रिकग्नाइज, स्ट्रेस, वट एवर जो भी इश्यूज़ हैं, ठीक है, जब वो रिकग्नाइज करेगा तो फिर खुद को क्या करते हैं, हम फिर रिलैक्स करते हैं, फिर खुद को रिफ्रेम करते हैं, फिर रिस्पॉन्ड करते हैं। तो यानी कि अगर इस सारी चीज़ों में देखिए, अगर मैं इस फेज़ में हूँ तो जाहिर सी बात है मैं अल्टीमेटली मैं खुद डॉक्टर के पास जाऊँगी। बहुत सारे मरीज आपके पास पकड़ के ले आते हैं, बांध के ले आते हैं। देखो नशे वाले जो साइकोसिस में चले जाते हैं, उसको पता है कि मैं माशरे में कितनी तकलीफ घर वालों को दी, अपने को दी, और जब वो ठीक हो गया, समझा कि नहीं यार अभी मुझे ठीक होना चाहिए, तो फिर उसकी सोच ये होनी चाहिए तो दोबारा उस तरफ ना जाए, या फिर उसकी सोच चेंज हो जाती है। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं। उसमें देखिए कुछ थोड़ा सा मैं कहूँगी कि क्योंकि हमारी सोसाइटी का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि सोसाइटी समटाइम उसको बहुत बुरा ट्रीट करती है,
مطلب لائک سمجھتی ہے کہ بس اس کو وہ پھر نا انفیریئر کمپلیکس میں بھی جانے لگتا ہے. ہاں دیکھیں چیک اینڈ بیلنس میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے. ظاہر سی بات ہے اگر میں صحیح ہوں گی تو میں وہ کام کروں گی نہیں. ایک ٹائم تک آتا ہے لوگ آپ کو تھوڑی ٹائم میں جج کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں نہیں یار صحیح ہے کام کر رہا ہے ٹھیک ہے, اور ظاہر سی بات ہے پھر وہ نارمل زندگی میں آ پھر وہ ریگولیٹ ہو جاتا ہے نا, وہ اپنی نارمل زندگی میں آ جاتا ہے, اپنی لائف کے اپنے جو چیلنجز ہیں اس کو رسپانسبل ہو جاتا ہے چیزوں کے ساتھ. ریلیپس کے چانسز میرے میں یہ کہ ٹریگر کر سکتا ہے, فائنینشیل برڈن آ گیا, فیلئر واٹ ایور اس کے ریلیپس کی اگر وہ ایشوز ہیں تو وہ تو کسی کو کسی وقت بہت سارے ایشوز ہو سکتے ہیں. ہاں اگر میں نے پہلا کبھی نشہ کیا ہے تو ہو سکتا ہے ٹینڈنسی ہو کہ وہ دوبارہ بھی جا سکتا ہے, مگر ٹریگر ہو سکتا ہے, اس کا مطلب زندگی بھر اس کو دیکھنا پڑے گا. نہیں زندگی بھر دیکھنے کا مطلب ظاہر سی بات ہے دیکھیے یہ کہ جو ہمارا کمزور بچہ, اب ہم کیا کر رہے ہیں اس کو تیار کر رہے ہیں نا. ٹریگر کرنے کا مطلب یہ کہ اگر وہ سیٹل ہو گیا لائف میں مینٹیننس, اگر وہ نارملی اپنا مطلب کوئی بھی ضروری نہیں وہ ڈاکٹر کے پاس جائے, اپنے آپ کو مینٹین کرنے کے لیے اس کے ارد گرد کوئی بھی ایک اچھا لوگ ہیں, اس کے دوست احباب ہیں جو اس کو اچھی طریقے سے مشورہ کر سکتے ہیں, چیزوں کو دے سکتے ہیں, جہاں وہ اپنی پرابلم کو ڈے ٹو ڈے جہاں پہ بھی کوئی ایشوز آتے ہیں اگر وہ اسی وقت ریزالو ہو جائیں تو وہ ٹریگر تک نہیں جاتے. اچھا ایک سوال ایسا ہے میرے خیال میں کرنا بھی چاہیے نہیں کرنا چاہیے, اکثر گھروں میں میاں بیوی کی لڑائیاں بہت ہے, غصہ ہوتا ہے, تھوڑا ایک رپورٹ بھی چلے کہ بھائی لوگ ابھی ایک سیپریشن بھی ہو رہی ہے بہت زیادہ, تو کیا یہ بچپن کی سیکرٹری کے پرابلمس ہیں, ذہنی مسائل ہیں, یا ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے, کیا یہ بھی کوئی بیماری میں شامل ہے؟ دیکھیے مسائل تو بہت سارے ہیں, اور جو آپ کی یہ والی بات ہے کہ بچپن میں فار ایگزامپل کسی میں ٹینڈنسی ہوتی ہے, وہ مطلب ہم اپنا کام کر رہے ہیں, اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں, اور مگر یہ کہ مجھے بیہیویئر ایشوز آئے, ٹھیک ہے, اگر وہ بیہیویئر ایشوز رجسٹر ہو گئے تو پیرنٹس یا کہیں نہ کہیں کوئی اگر اس کو صحیح طریقے سے اس کی کاؤنسلنگ کروا دے کہ چلو تم ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ یا کچھ تو پھر وہ آگے چل کے پرابلم اگر وہ ٹریٹ نہیں ہوگا, بہت اچھا اسٹوڈنٹ ہے, بہت اچھی میل ہو یا فیمیل جو بھی ہو, فیمیل واٹ ایور کوئی بھی, تو اگر وہ بہت اپنے کام کر رہا ہے, چاہے وہ کسی بھی اس میں شعبے میں وہ کام کر رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, پھر اس کی شادی ہو گئی, وہ سب کچھ صحیح تھا, ساری چیزیں صحیح تھی, اب یہ کچھ پرابلم تھا, غصہ ہے, اس کو غصہ بہت آتا ہے, چلو اس کی شادی کرا دیتے ہیں تو اس کا غصہ صحیح ہو جائے گا. ایک یہ بھی بڑی ہمارے ساتھ, تو ہم تو کام کر رہے ہیں تو ہم تو ایسی چیزوں کو بھی دیکھتے ہیں بھائی, اب وہ جو ہے شادی کرا دیتے, مطلب شادی کے بعد اور مسائل آئیں گے, وہ اس کو مینیج کیسے کرے گا, تو غصہ ہے تو پہلے دیکھو کہ کیوں غصہ آ رہا ہے, تو اس کے جڑ کو دیکھنا ہے, اس کا علاج کرنا چاہیے. اب شادی ہوگی سم ٹائمز کسی میں ٹینڈنسی ہے یا کوئی ڈپریشن میں ہے, ہمیشہ انوائرمنٹ ہے, دیکھیں, اور عام طور پہ ایشوز وہاں آتے ہیں جہاں پر بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں, جیسے آپ والی بات ہے سینئر جونیئر کے مسئلے, ساس بہو کے مسئلے, مطلب بچوں کے پیرنٹنگ, دیکھیں راکٹ سائن نہیں ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ آپ کا مطلب کسی کا کوئی تجربہ ہے, مطلب اسلام بھی کہتا ہے, ہمارا جو ہم بھی کہتے ہیں کہ ہر چیز میں میانہ روی ہو. آپ بچے کو بالکل, جیسے میں کہتی ہوں کہ جب چیک اینڈ بیلنس کی بات آپ نے کہی تھی, تو میں عام طور پہ یہ کہتی ہوں کہ آپ انہیں کھلائیں جو ہیں وہ سونے کا نوالا, جو اپنی کیپیسٹی میں ماں باپ کو جس کو اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے, کھلائیں سونے کا نوالا, دیکھیں شیر کی نگاہ سے, تو کیوں آپ کے پاس اللہ نے دیا ہے, اگر آپ کہہ رہے ہیں آپ کے پاس یہ پورا بزنس میرا بچہ ہی میں تھوڑا اس طرح کسی کو غصہ آ رہا ہے, کوئی ڈپریشن میں جا رہا ہے, کوئی مطلب سائیکوسس اوور تھنکنگ کر رہا ہے, کیا ایسے لوگوں کو سائیکیٹرسٹ یا جو مینٹل ہیلتھ کے اسپیشلسٹ ان کے پاس جانا چاہیے؟ بالکل جانا چاہیے. سب سے پہلے تو اس میں انسائٹ نہیں ہوتی, کوئی بھی کسی طرح سے اگر وہ کوئی پرابلم آ گئی, جسے میں نے ریئلائز کر لیا بہت غصہ آ رہا ہے, کیوں آ رہا ہے غصہ بہت آ رہا ہے آج کل, مجھے غصہ بہت آ رہا ہے, ڈپریشن بہت ہو رہا ہے, پہلے تو میں نے یہی کہا نا کہ اگر میں جس نے ریئلائز کر لیا انسائٹ ہو گئی, وہ تو چلا جائے گا ڈاکٹر کے پاس, اس کو بولے کوئی بات نہیں ہے, وہ تب جائے گا نا جب اس کی اپ برنگنگ اس صورتحال میں ہوئی ہوگی. جس کو انسائٹ نہیں ہوگا وہ کہے گا مجھے تو کچھ ہے ہی نہیں, مجھے پتہ نہیں کیوں میں کیوں جاؤں یا مجھے کیوں لایا گیا. دیکھو بہت سارے پلان, چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہے ہیں, غصہ آ گیا, ڈپریشن میں چلے گئے, مایوس ہو گئے, نیند نہیں آ رہی, بھوک نہیں لگ رہی ہے, گھر میں چڑچڑاپن, یہ سب ہماری ذہنی, یہ تو سارے ہمارے ذہنی امراض ہیں. یہ تو دیکھیں کوئی بھی چیز ذہنی امراض کا مطلب یہ ہے کہ ایموشنس آنا نارمل تھنگ ہے, ٹھیک ہے, کوئی بھی ایموشنس ہیں, اس کی کتنا دورانیہ ہوگا, 10 منٹ. اگر وہ چیز اوور تھنکنگ کرتی ہے نا, مطلب کوئی چیز آپ بار لمبی ہو گئی, تبھی تو وہ پرابلم کرے گی, پھر جائے گی آپ کی, پھر جا کے اوور تھنکنگ کرے گی, تو پھر آپ کو پتہ ہے پھر وہ ایشوز تو آئیں گے. اب بات یہ ہے کہ آپ نے اس کو وہیں پہ اسٹاپ کر دیا, خود کر دیا, یا دوا سے کوئی ٹینڈنسی ہے, میڈیسنس لے رہے ہیں تو تب تو چلو ٹھیک ہے. جب آپ میڈیسنس بھی نہیں لے رہے ہیں, اس کی ٹریٹمنٹ بھی نہیں کر رہے ہیں, پہلے تو کاؤنسلنگ, تو کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ایسا کوئی ایشو ہوتا ہے تو پہلے تو 10-15 دن چلو ہم دیکھتے ہیں کہ ہاں چلو ابھی آپ دیکھ لیں,
اگر ہمیں ایسا کوئی مریض آتا ہے پھر نہیں آتا تو پھر ہم کہتے ہیں نہیں آپ کو دواؤں کی بھی ضرورت ہے, دونوں سارے چلیں گے. اگر آپ جیسے خود آتے ہیں مریض جو لایا گیا اس کی بارے تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے, اس کا مطلب اس کو تو دوا کی ضرورت ہے ہی جو لایا گیا. اچھا ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی, بہت سارے میں بھی جاتا رہتا ہوں تو بھی جو بھی بڑا یا چھوٹا یا عورت جب میل فیمیل جو بھی نشہ کرائے تب تک پتہ نہیں چلتا گھر والوں کو جب تک وہ سائیکوسس میں جاتا ہے, جب وہ گھر میں کوئی نقصان کرتا ہے, جب وہ لڑائی کرتا ہے, جب وہ گھر میں چیزیں توڑتا ہے پھر وہ اس کو لے آتے ہیں. تو اتنے جو درمیان میں اس کو کیوں نہیں روکتے؟ اس لیے کہ وہ اس وقت جب تک وہ اس کو پتہ نہیں چل رہا ہے, سب سے پہلے وہ چھپ کے کرتا ہے نا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے پھر اس کے بعد اس کا وہ خوف نکل جاتا ہے. کیوں؟ یا تو اس کی باہر سے شکایت آتی ہے, صحیح ہے, اور یا پھر اس کی ہیلتھ جو ہے وہ ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے, مطلب اس کے ایشوز آ رہے ہیں. تیسرا اس کے رویے رویے چینج ہو جاتے ہیں, بالکل رویہ اس کا چینج ہو رہا ہے, چیزوں نے لڑائی جھگڑا چیزیں توڑ رہا ہے. اور بھائی اگر وہ اس نے بعد میں کیا ہے تو مطلب اپنے ریلیشن شپس کے ساتھ پرابلم آ رہی ہے اور اس کا بریک ہو رہا ہے, مطلب اور بہت کچھ ہے اپنی اس کی وہ پرفارمنس نہیں ہے. تو پھر جب ہوتا جب اس طرح کے جب ریڈ فلیگس آ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ ہاں اب کس کا مطلب یہ مسئلہ ہے. مگر اگر یہ چیزیں اسموتھ چل رہی ہوتی ہیں تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے, مگر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چیز ضرور آپ کو جب پتہ چلتی ہے. یا پھر ایک ایسا بھی سلسلہ ہوتا ہے, پھر یہ کہتا ہے بچہ یا بچی جو واٹ ایور کوئی بھی ہو رہا ہے وہ کہتے ہیں بھائی مجھ سے یہ ہو گیا اب مجھے علاج کی ضرورت ہے, تو وہ اس کو پھر پیرنٹ سے وہ خود کہیں نہ کہیں چلا جائے گا, وہ اتنا بڑا ہے. سم ٹائمز ایسی بات ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں, وہ نقصان جب آپ کا کہیں دکھ رہا ہوتا ہے چاہے وہ فزیکل چاہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی نقصان کے ساتھ کام کر رہا ہے. تو اسی طرح سے دیکھیں ان کو یوز کرنا. اب فار ایگزامپل کوئی کمزور کڑی ہے, یعنی کوئی ایسا جو ہے وہ ایڈکشن لے رہے ہیں, اب وہ کسی ایسے ہاتھوں چڑھ گیا, کسی مطلب معاشرے میں آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے بہت سارے پرابلمس ہیں, اب وہ کہیں نہ کہیں ظاہر سی بات ہے تو آپ خود دیکھیں کہ ایسے لوگ تیسرے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں جو کہ جو نیگیٹو مائنڈیڈ ہوتے ہیں, جو معاشرے میں کوئی پرابلم کرنا ہے یا واٹ ایور کس کو یوز کریں گے, وہ انہیں کو تو یوز کریں گے تو پھر وہ یوز ہوتے ہیں. اور ان کے یوز ہونے سے معاشرے میں کتنا بگڑا ہوا ہے آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم شروع سے اس پہ ہمارا جو ہے وہ گورنمنٹ دیکھیے پرابلم ہے روٹ گھر سے والدین کی. آج میں یہی بات کہوں گی, سب کچھ آپ کی ساری باتیں صحیح ہیں, کیوں یہ والی ایشوز باہر بھی تو مینٹل مطلب ہم تو تھرڈ ورلڈ میں رہ رہے ہیں, جو باہر کی کنٹریز ہیں کہ کیا وہاں پر ایڈکشن کی ایشوز نہیں, وہاں پہ بھی ہیں بہت زیادہ ہیں, مگر کنٹرول کیا جاتا ہے, وہاں پہ ریہیب سینٹرز ہیں, وہاں پہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کنٹرول بھی کیا جاتا ہے. مگر میں بار بار یہی کہوں گی کہ ان کا ریشیو جو میں اپنی پریکٹس کی بات کر رہی ہوں, اپنے ایکسپیرینس کی بات کر رہی ہوں, کہ جہاں پہ پیرنٹس ایک پیج پر ہیں وہاں پہ چیزیں بہت جلدی سیٹل ہوتی ہیں, بہت جلدی سیٹل ہوتی ہیں. میں مذہب ہے دیکھیے معاشرے کا ٹھیکہ باہر کا ٹھیکہ ہم سب نہیں لے سکتے. اچھا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر جو بھی نشہ لوگ اگر نشہ چھوڑنا چاہے تو چھوڑ سکتے ہیں کمپلیٹ؟ بالکل چھوڑ سکتے ہیں, دوائیں کو سب ٹھیک ہو جائے گا, بالکل چھوڑ سکتے ہیں. وہ ماشاءاللہ اپنی زندگی بہت اچھی جی سکتے ہیں اور بالکل اپنا 100% دیکھیے نارمل زندگی کی طرف جا سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ ذہین ترین ہے ہمارے معاشرے کے لیے, کارآمد شہری ہیں اور آلریڈی کام کر رہے ہیں. کیوں ڈاکٹرز پی رہے ہیں مطلب ایسی بات, مطلب ایسا ہے کہ وہ اپنے ایک پروفیشنل بھی پی رہا ہے نا, آپ کہہ رہے ہیں نا, تو وہ بھی ہم سب بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایڈکشن میں ہے. تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ ایسی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ اپنا علاج کرائیں گے اور آپ اگر وہ خود نہیں ہے, ظاہر بات اس کو سپورٹ اللہ کرے اس کو سپورٹ اچھی مل جائے اور ساری چیزیں اچھی ہو جاتی ہیں آئیڈیلی, تو جو ہے وہ آرام سے اپنی لائف میں ایک دوسرے کی ایک یہ بھی تو ہمارے پہلو ہے نا معاشرے کا, ہم ایک دوسرے کا سپورٹ بھی تو نہیں کرتے, نہ میاں بیوی کے کرتا ہے نہ بیوی میاں کی کرتی ہے, نہ بچوں کی کرتی ہے. آپ اگر بار بار کہیں گے یہ بھی سپورٹ نہیں کرتے ہیں, میں نے دیکھا ہے. اب یہی میں نے کیا آپ نے کہا ٹریگر, ابھی آپ نے کہا تھا, میں نے کیا کہا تھا ریلیپس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر آپ بعد میں بولیں گے کہ کوئی بھی بات ہو گئی, وہ اپنا ضد کر رہا ہے, وہ کوئی بھی ایسی چیز ہے, تو اگر آپ نے اس کو یہ بول دیا یہ تو تھا ہی نشہ, تو تھا ہی ایسا, اب اگر آپ نے اس طرح کی بات کری اوبویس ہے وہ ٹریگر ہوگا. تو اس وقت ہمیں کیا کرنا ہے, اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے. دیکھیں میں کیئر گیورز پہ ہم کام کرتے ہیں, سب سے امپورٹنٹ چیز کیئر گیورز ہے. دیکھیں معاشرہ اس کو بول رہا ہے نا, کہیں نہ کہیں وہ ایڈجسٹ کر لے گا, ٹھیک ہے, اب وہ جاتا ہے تو اس کو ظاہر سی بات ہے ہم اس کو یہی بتاتے ہیں بولیں گے تو زیادہ اثر ہوگا. بالکل, جب وہ ریئلسٹک گول بناتا ہے, چیزیں بناتا ہے, تو ہم اس کو بتاتے ہیں دیکھو معاشرہ تمہیں یہ نام سے پکارے گا, ایسی باتیں کرے گا, ٹھیک ہے, اور تمہارے ساتھ تو بھائی بہنوں کے چیلنج ان کے راستے بھی رکتے ہیں, ان کو بھی جو ہے وہ بڑی ایسی نظر سے دیکھا جاتا ہے, ان کو جاب سے نکال دیا جاتا ہے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جو ہے وہ لوگ آپ سے ملنا پسند نہیں کرتے, تو آپ لوگ آئسولیشنس میں, اور بہت ایک آدمی نشہ نہیں کرتا, اس کی پوری فیملی تباہ ہو جاتی ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ دیکھیں ہم سب کوشش کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کے خاندان میں کوئی بچہ
किसी भी नशे में आ गया, आप क्या करेंगे? ज़्यादा ज़्यादा उसको कहीं रिहैब सेंटर में डाल बेहतर करने की देंगे, कोशिश आप करें। कितने कॉन्टैक्ट से आप डॉक्टर्स के पास जाएंगे, मेरे पास इधर उधर, हम सब कहीं ना कहीं उसको कर देंगे। अब एक आपने कर दिया, एक नेकी कर दी। अब मैं ये भी कहती हूँ डॉक्टर साहब आपने नेकी कर दी, आप लोग ले आए, सब कुछ ले आए, अब इसके बाद भी जब यहाँ से जाएगा, इसके बाद भी एक बड़ा काम है। कमाल बड़ा काम। देखिए हर इदारा 3 महीने तक नहीं रख सकता, कितने इदारे, फिर तो उसको माशरे में रहना पड़ेगा। माशरे में रहना पड़ेगा। तो उसके लिए जाहिर सी बात है कि अगर वो देखिए अगर वो दवाएं और सारी चीज़ों के साथ डिटॉक्सिफाई हो गया, सब कुछ हो गया, मगर रिलैप्स के चांसेस होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उसमें जितना अच्छा हमारा सपोर्टिव माहौल होता है, उस पर चेक एंड बैलेंस होता है, हमारे पास रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। वो अपनी थेरेपी लेने आए, अपने आप को मेंटेन, सब वो तो मेंटेनेंस पे आ जाएगा। फिर चीज़ें आहिस्ता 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 6 महीने में जितनी जल्दी वो मतलब सेटल हो जाएंगी। आप हर किसी की देखिए विल पावर स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज हैं, सब कुछ है, मगर अच्छा एक सवाल ये है कि नशे के बगैर भी इंसान के जहन में बीमारियां हो सकती हैं? हाँ, नशे के बगैर भी हो सकती है। मैंने क्या कहा कि सब्सटेंस इंड्यूस जब इश्यूज आ रहे हैं, साइकोसिस हो रहे हैं, वो आपके सब्सटेंस के साथ आ रहे हैं ना, तो उनमें तो बहुत जल्दी बेहतरी आ सकती है। और एक जो है कि कोई चीज़ ट्रिगर कर गई, एक मेरा माहौल था, एक जो था बचपन से माँ बाप की लड़ाई देख रहा था, एक जो था मुझे मतलब बार बार मेरे साथ अब्यूजर्स हो रहे थे किसी, तो ये भी साइकियाट्रिक तरफ जा रहा है। ये तो बहुत बड़ा है कि आपको मैं क्या बताऊं कि हमने तो ऐसी सी प्रैक्टिस देखी है कि 65 साल की, अभी मैंने एक केस था 75 ईयर्स की जो औरत थी, और उसको जो है वो जाहिर सी बात है उसके दामाद ने उसके साथ मतलब इस तरह की चीज़ें, तो हाँ, ये एक बड़ी इस पे बड़ा सेक्सुअल प्रॉब्लम, हाँ, इश्यूज वो एक और है, ये भी है। अच्छा अब आते हैं, टाइम भी खत्म हो रहा है मेरे डॉक्टर फरजाना, क्या जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं मैंने ज़हनी हैं जो भी है इकोनॉमिक की, मतलब अगर इलाज कराएं तो बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं? बिल्कुल, दवाइयाँ सब मौजूद हैं। क्या ऐसे भी मर्द हैं साइकोसिस या दूसरा ज़िंदगी भर दवाई खानी पड़ेंगी? देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं, जैसे आपने कहा कि कुछ बीमारी होती है, जाहिर सी बात है, जैसे स्किज़ोफ्रेनिया है या ऐसी बहुत सारी मतलब ऐसी बीमारी ऐसी है जिसमें हम दवाएं खाएंगे तो जब पेशेंट दवा खाता है तो माशाल्लाह बिल्कुल नॉर्मल, पता भी नहीं चलता, फंक्शनल रहता है। मगर दवाई छोड़नी नहीं चाहिए। मगर दवाई नहीं छोड़नी चाहिए। जैसे ब्लड प्रेशर शुगर की दवाई। हाँ, मैं यही कहती हूँ, वो कहते हैं हम कब तक दवाएं खाएंगे। सही बात है, हर देखिए हर चीज़ के साइड इफेक्ट है, तो मैं यही कहती हूँ कि एक मोबाइल है ना, उसके भी साइड इफेक्ट है। हम कोई भी चीज़ खा रहे हैं, कोई भी चीज़ हो रही है, तो जाहिर सी बात है दवाएं खानी है, डॉक्टर के साथ अपना बेहतर रहना है, ताकि जो अगर कोई रिलैप्स होती है, देखिए ट्रिगर्स होते हैं, चीज़ें होती हैं, उसको भी कंट्रोल किया जाए। अपनी जो हम कब तक थेरेपी लेंगे, हम कब तक यूं करेंगे, देखिए लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, सब चीज़ इंपॉर्टेंट है। फिर सब में देखिए जब आपके पास कोई बीमारी आती है ना, आप तो उसको मेंटेन करना कैसे स्ट्रेट हो जाते हैं, हम स्ट्रेट नहीं हो जाते, यार अब तेज नहीं बोलो, अब यूं नहीं करो, हमारा घर वाले भी बेहतर हो जाते हैं ना। अगर यही चीज़ हम शुरू से आहिस्ता आहिस्ता अपनी लाइफ में रखेंगे तो वो चीज़ें कम आएंगी। देखिए प्रॉब्लम तो है मगर कम आएंगे, ठीक है। अच्छा क्या मैसेज होगा, पैगाम क्या होगा? मैं सबसे, जैसे आपने आज इत्तेफाक से एक एडिक्शन के, हम एक मेंटल हेल्थ पे और ये सारी चीज़ों के साथ बात कर रही हूँ, तो मैं सिंपल ये कहूँगी कि हम सबको चाहिए, बशमूल में हम सबको चाहिए कि हम अपने आप में बर्दाश्त लाएँ, तहम्मुल लाएँ। हकीकत है प्रॉब्लम आती है, ट्रैफिक है, इश्यूज़ हैं, महंगाई है और बहुत सारे चैलेंजेस हैं जो कि हम सब के लिए हम सब कहीं ना कहीं किसी न किसी चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं। अगर हमें लगता है तो खुदारा ज़रूर डॉक्टर के पास जाएं, ज़रूर आप अपनी जो है वो मेंटल हेल्थ प्रैक्टिशनर के पास जाएं, क्योंकि अब दुनिया में तेज़ी से जो है, अभी मेरे ख्याल से ये वाला सर्वे, इस साल जो एक सर्वे था और उसमें मेंटल हेल्थ जो है ना वो नंबर 1 पे पूरी दुनिया में ये जो है वो बीमारी लोगों में आ रही है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर हम अपने आप को, अपने माशरे को, अपने आप में खुद देखते हैं, किसी की मदद कर सकते हैं, मगर सबसे पहले इंपॉर्टेंट है पेशेंस, बर्दाश्त, तहम्मुल। अगर हम सब ये थोड़ा करके ले आएंगे तो आधे से ज़्यादा मसले हल हो जाएंगे। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर फरजाना था, आप हमारे पास आई। नाज़रीन, असांजे मौजूद मेहमान डॉक्टर फरजाना असां ॾाढी ज़बरदस्त ॻाल्हि कई त जेकॾहिं असां सब्र ऐं तहमुल सां ॾुख खे, सुख खे, तकलीफ़ खे, परेशानी खे, नाकामी खे जेकॾहिं बर्दाश्त कयां, उनजो सुहिणे नमूने सां मुक़ाबिलो कयूं त नॉर्मल ज़िंदगी ॾांहुं वञी सघूं था, ज़हनी मर्ज़नि खां बची सघूं था। पर जेकॾहिं को ज़हनी मर्ज़ थी थो वञे या का नशे जी हालत आहे त सुठी दवा वठी उनजो इलाजु कराए नॉर्मल ज़िंदगी गुज़ारे सघिजे थी। डॉक्टर साहिब जिन ॻाल्हियुनि ते असां अमल कयो त असां बहितर ऐं सुठी ज़िंदगी गुज़ारे सघूं था। इन ते प्रोग्राम लाइफ लाइन जो वक़्तु पूरो थियो। पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशमोर खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।